नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला सबको अपने घरों में अपनी ज़ुबान में अपनी रहमतों के साए में रखे, आमीन। आज हम सूरह बकरा की आयत नंबर 268 का तर्जुमा और तफसीर पढ़ेंगे। अपना सबक शुरू करते हैं। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन इलाही आमीन या रब्बल आलमीन। सूरह बकरा है, आयत है हमारी 268 और पारा है हमारा तीसरा। अश-शैतानु शैतान यईदुकुम वादा करता है तुमसे, अल-फ़क़्र मोहताजी का, गुर्बत का, व यअमुरुकुम और हुक्म देता है तुम्हें, बिलफ़हशाई साथ बेहयाई का, वल्लाहु और अल्लाह ताला यईदुकुम वादा करता है तुमसे, मग़फ़िरतुन मग़फ़िरत का, बख्शिश का, मिन्हु अपनी तरफ से, व फ़ज़लन और फ़ज़ल का, वल्लाहु और अल्लाह ताला वासिउन वुस्अत वाला, अलीम जानने वाला है। और देखना, शैतान का कहा ना मानना वो तुम्हें तंगदस्ती का खौफ दिलाता और बेहयाई के काम करने को कहता है, और अल्लाह तुमसे अपनी बख्शिश और रहमत का वादा करता है, और अल्लाह बड़ी कशाइश वाला और सब कुछ जानने वाला है बेशक। अच्छा, अब पीछे से इंफाक फ़ी सबीलिल्लाह की बात हुई, और अभी तक जो हमने अल्लाह के रास्ते में खर्च करने की मुख्तलिफ़ चीज़ें देखी वो हर मज़हब में अमूमन एक ही जैसी होती हैं। आप देखिए कि भूखों को खाना खिलाना इस्लाम से पहले मुशरिकीन भी खिलाते थे। कुरान में मौजूद है ये बात, सूरह दहर की आयतें हैं इस बारे में। और अल्लाह के नाम पर या फिर अपने बुतों के नाम पर वो ये करते थे, ये सब हुआ। फिर इसी तरह देखें कि ह्यूमैनिटी कॉजेज़ के नाम पर, ठीक है, आज भी बहुत से लोग खिलाते पिलाते हैं। लेकिन पहली बात है, इस्लाम यहाँ पे हमें जो खर्च करने का बड़ा खूबसूरत अंदाज देता है ना, वो क्या है? वो ये है कि सदके दिल से दो। सदका लफ्ज़ जो है वो सच्चाई से है, यानी जब तक आप सच्चे नहीं होंगे ना, आप सदका नहीं दे सकते। ये दिल की कैफियत है कि मैं मुखलिस हूँ, अल्लाह ने मुझे दिया है तो अब मैंने दूसरों को भी देना है। और जब आपका दिल अल्लाह से पूरी तरह जुड़ जाता है ना, तो फिर वो नहीं रह जाता कि काला बकरा और मुसीबत डालना, ये दिल की खुशी का नाम बनता है। फिर इसी तरह से आप देखें कि सदक़े की भी दो किस्में हैं, एक फ़र्ज़ी होता है और एक नफली होता है। नफल में तो आप खुला जितना मर्ज़ी चाहें दें, और जब मर्ज़ी दें और जो मर्ज़ी दें, ज़िंदगी में चाहे सारा दे दें, मरने के बाद तीसरे हिस्से से ज़्यादा नहीं दे सकते आप। और फ़र्ज़ सदक़े में आ जाती है ज़कात, 2.5% है 1 साल एक माल जो है वो आपके पास जो है पड़ा रहे, और वो माल जो बेचने के काबिल हो उस पर, ठीक है। उशर पढ़ा हमने पीछे, जब फसल आएगी तो 10वां हिस्सा, और अगर बारिश के पानी से सैराब हुई है फसल तो भी 10वां हिस्सा, और अगर ख़ुद पानी लगाते हैं तो 20वां हिस्सा। अल्लाह ताला ने तो तोल तोल कर हर चीज़ बता दी है। लेकिन जो यूनिक कॉन्सेप्ट यहाँ पर है ना, वो है इन्फाक फ़ी सबीलिल्लाह का, कर्ज़ हसना का, अल्लाह के दीन को प्रमोट करने के लिए, इस्लाम को आगे करने के लिए। इसका जिक्र जो है दूसरे मज़ाहिब में बहुत कम है, बल्कि है ही नहीं। करते हैं, शायद आपको पता हो कि चर्च में ना 25% जो है ना सिर्फ मिशनरीज़ पर लगा देते हैं। यानी हम तो 2.5% देते हैं ना, तो क्रिश्चियंस जो है वो अमूमन अपनी कमाई का 25% देते हैं। उनके दिल में शायद इस चीज़ की ज़्यादा तड़प है कि हमने जीसस का पैगाम आगे पहुँचाना है। हमारे दिल में शायद अभी तक इतना नहीं है, हम तो बस थोड़ा सा करके घबराने लग जाते हैं। तो यहाँ वो सारे ऑब्स्टिकल्स, वो रुकावटें क्यों नहीं दे पाते? आप भी तो कितनी दफ़ा से ये सुन रहे हैं ना, यानी काफ़ी दिनों से हम ये सबक पढ़ रहे हैं, ये मौजू चल रहा है, तो दिल में सवाल पैदा आता है कि सभी क्यों ना दे दें, ठीक है, सबसे अच्छा ही क्यों ना दे दूँ। नियत भी की, इरादा भी किया, ख्वाहिश भी थी और तमन्ना भी थी। लेकिन ये आयत नोट कर लें, इन्फाक के रास्ते की रुकावट। शैतान फ़ौरन दिल में ख्याल डालता है, देखो दे दोगे ना फ़कीर हो जाओगे। बंदा बड़ा ही हातम ताई की कब्र पर लात भी मार देना तो क्या होता है, एकदम ख्याल आता है, ना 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 ना, बच्चों की शादी नहीं करनी, क्या करोगे, सारा दे दोगे। यानी जहाँ हमारे दिल में कुछ ख्याल आया नेकी का, यही दुकुमुल फ़ुक़रा, ठीक है, वो वादा दे देगा आपको, फ़कीरी हो जाएगी, ठीक है, कुछ भी नहीं रहेगा तुम्हारे पास। और फ़क्र किसको कहते हैं? तोड़ने को। फ़कीरी भी उस गुर्बत को ही कहते हैं जिसमें कमर टूट जाती है। तो क्या पता चला कि शैतान का धोखा क्या है इंसानों को, कि देखो अल्लाह के रास्ते में दोगे ना तो फिर फ़कीर रह जाओगे। अब हुआ क्या, बंदा डर गया, ओहो चलो मैंने नहीं देना, अच्छा ना दे दूँगी, प्लेस तो कर लेते हैं ना, नियत तो कर ही ली है, अच्छा कुछ अरसे के बाद दे दूँगी, ये ज़रूरत पूरी कर लूँ फिर दे दूँगी। तो ये खुसर पुसर जो है ना, ये सारी अंदर होती रहती है। उसका नतीजा क्या होता है?
پیسے پہ پیسہ جمع ہوتا جاتا ہے. دیکھیں جب میں نے زکوٰۃ نہیں دینی، صدقہ نہیں دینا، عشر نہیں دینا، رشتہ داروں کو نہیں دینا، تو ظاہر ہے اپنی ضرورت سے زیادہ ہی پیسہ ہے نا میرے پاس پھر. ٹھیک ہے، اب پیسے کا ڈھیر جمع ہو گیا، بینک اسٹیٹمنٹس بڑھتی جا رہی ہیں، پراپرٹی پر پراپرٹی ہے، سونے پر سونا ہے. اب کیا ہوگا؟ اگلا مسئلہ کیا آتا ہے کہ یہ پڑا ہوا ہے نا، تو پھر شیطان کو خوف آ جاتا ہے کہ پتہ نہیں یہ بندہ جو ہے نا کہیں ایسا نہ ہو کہ اس کے پاس پڑا رہے تو کسی دن اس کے نیکی کے جذبے پھر ابھر جائیں، وہ نہ ہو جائے اس کو جو پہلے ہوا تھا. کیونکہ پیسے ہوں تو بندہ کہتا ہے نا خرچ کرو فوراً. پھر اگلا اسٹیپ کیا ہوگا؟ یعنی اسٹیپ نمبر 2 آپ کہہ سکتے ہیں شیطان کے لانگ ٹرم اور شارٹ ٹرم پلانس. ہمیں اللہ کے راستے میں مال لگانے سے روکنے کے لیے، اور مال ہی نہیں جان بھی، وقت بھی اسی لیے نہیں لگواتا، اور کما لو، میاں کا ساتھ دے دو، جاب کر لو، گھر کا قرضہ اتر جائے گا، لون فری ہو جاؤ گے، انٹرسٹ فری ہو جاؤ گے. اتنے خوبصورت وعدے دیتا ہے نا. اب کیا ہوتا ہے؟ مال جمع ہو گیا، پھر کیا کہتا ہے؟ دیکھو نا، مثلاً آپ دیکھیں گے جیسے کسی کے پاس 1-2 لاکھ بینک میں جمع ہے، ٹھیک ہے، بچے کی شادی کا موقع آ گیا تو پھر شیطان آ کر کیا کہے گا؟ اور کمائی کس کے لیے؟ ٹھیک ہے، پورے کرو بچے کے لاڈ، لو. اولاد سے پیارا کون ہے؟ لو. کس کے لیے چھوڑ کر جانا ہے؟ اگر ہم نہیں ان کے لاڈ کریں گے تو کون کرے گا؟ یہ ہے اب یأمرکم بالفحشاء. ہے یہ وسپر لیکن حکم لگتی ہے، کرتا سرگوشیاں ہیں لیکن حکم کی طرح ہمارے دماغ پر لگتا ہے. اور 90% لوگ جو ہے نا وہ یہاں پھسل جاتے ہیں. ایک طرف تو یہ کہ مال ہے ہی بہت، تو شیطان کہہ رہا ہے کہ جی اب اس کو جلدی جلدی لگاؤ، پھر شو آف دکھاوے میں، ریاکاری میں، اس میں اور اس میں. اور دوسری طرف سے اس سے بھی گمبھیر صورت کیا ہوتی ہے؟ مور ڈینجرس کہہ لیں آپ، ہے ہی کوئی نہیں، پھر بھی ایسے موقعوں پر قرضے لے لے کر فحاشیاں پھیلواتا ہے. آئی ہوپ سو کہ آپ کو بات میری سمجھ آ گئی ہوگی. پھر کیا کرواتا ہے؟ ایکسپوجر کرواتا ہے. اور فحش جو ہے نا وہ ہر وہ چیز ہے جو برائی کو پروموٹ کرے. گالی کو بھی فحش کہتے ہیں، بیگنگ کو بھی فحش کہتے ہیں، اور اصل میں یہ دونوں سائملٹینیس ہیں، ایک کے بعد دوسری، لازم و ملزوم ہے یہ دونوں چیزیں. جہاں آپ مال روک کر رکھیں گے نا، وہاں آپ اللہ کے راستے کے بجائے فحاشی کے راستے میں لگائیں گے. اب اس کے برعکس، واللہ یعیدکم، اللہ تعالیٰ بھی تو وعدہ کرتا ہے نا تم کو، کس چیز کا؟ مغفرت کا، اپنی طرف سے بخشش کا. آئی ول اریز یور سینس، ٹھیک ہے، میں تمہارے سارے گناہ معاف کر دوں گا، اور ساتھ ہی ساتھ فضل بھی دوں گا. لیکن پیچھے سے شیطان کے 2 وعدے ہیں نا. آپ آیت میں دیکھیں، فقر جہاں لکھا ہوا ہے نا شیطان کے نام کے ساتھ، اللہ کے نام کے ساتھ مغفرت ہے، اور ادھر فحشاء ہے تو ادھر فضلن ہے. ایک ایک لفظ کا آپس میں ربط ہے. تو کیا پتہ چلا اس میں 2 مختلف راستے کھلے ہیں انسان کے سامنے. مال کو ادھر خرچ کر لو یا ادھر خرچ کر لو. واللہ واسع علیم، اللہ خوب وسعتوں والا اور خوب جاننے والا ہے. یعنی اس کے پاس اور بھی بڑا ہے. وہ کہتا ہے تم 1-2 لاکھ بینک میں رکھ کر امیر بن گئے ہو، میں نے تو تمہیں 1 ملین ابھی دینا تھا، میں نے تمہیں 1 لاکھ کے بدلے 1 کروڑ دینا تھا، تمہیں کیا ہو گیا؟ اور اس طرح سے اللہ رب العزت اپنے علم سے، اپنی وسعتوں سے لوگوں کو لے کر چلتا ہے. اب آپ دیکھیں گے جب کوئی بندہ اللہ کے کلمے کو بلند کرنے، یعنی جہاد فی سبیل اللہ، دین کی آنت، مدد، بھلائی اور خیر کے کام، خدمت خلق، ضرورت مندوں کی مدد پر خرچ کرتا ہے، شیطان وسوسے ڈال کر اس کو روکتا ہے، اور اس کے دل میں وہ چیزیں بڑی بڑی کر کے دکھاتا ہے جو بھی بہت چھوٹی ہیں، یعنی آنے والے دنوں کا فکر اور اندیشہ ڈالتا ہے. اسی لیے تو دیکھیں آج انسان کے پاس سامان آرائش بھی ہے، آسائش کا سامان بھی ہے، لگژریس لائف بھی ہے، سب کچھ ہے، لیکن خوشی نہیں ہے، آسائش نہیں ہے. اور اس کے لیے اللہ کی کتاب سے جڑنا پڑے گا، ورنہ تو دیکھیں ہم گائیں کی طرح ہی زندگی گزار رہے ہیں نا، اٹھے چرے چگے کھایا پیا، رات کو بستر میں آئے اور کل کی فکر میں لگ گئے. آپ سوچیں کہ آج تک کبھی رب نے کیا ہمیں بغیر کھلائے سلائے کبھی بھوکے سوئے ہم؟ جب آج تک اللہ ہمیں دے رہا ہے تو بڑھاپے میں ہمارے بچوں کو بھی دے دے گا. اور یہ بھی یاد رکھیں کہ اگر ہم سارا جمع کر لیں نا اور پھر بھی اگر ان کے نصیب میں نہیں ہے تو انہیں کچھ نہیں ملنا. تو لہٰذا اس آیت کو پڑھنے کے بعد آپ کے میرے لیے عقل مندی کا سودا کیا ہے کہ شیطان کے وعدوں پر یقین کرنے کے بجائے اللہ کے وعدوں پر یقین کیا جائے. ٹھیک ہے، وما علینا الا البلاغ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.